हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ये 5 निशानियाँ अच्छे वक्त आने से पहले ज़ाहिर होती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, एक मरतबा एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बारगाह में हाजिर हुआ और दस्ते अदब को जोड़ के नहायती अदब के साथ अर्ज़ करने लगा, या हज़रत अली, कोई इंसान पहले ये कैसे जान सकता है कि इसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है? यानी कि अच्छा वक्त शुरू होने से पहले इंसान को कौन कौन सी निशानियां देखने को मिलती हैं। बस इतना था कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि ए शख्स, अल्लाह ताला वक्त बदलने से पहले यानी अच्छा वक्त शुरू करने से पहले इंसान के सामने 5 निशानियों को जाहिर करता है, जिन्हें देखकर इंसान को समझ जाना चाहिए कि बहुत ही जल्द इसका वक्त बदलने वाला है। ये सुनकर वो शख्स अर्ज करने लगा, या हज़रत अली, वो 5 निशानियां कौन सी हैं जो अच्छा वक्त शुरू होने से पहले इंसान को दिखाई देती हैं? तो इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए शख्स, वो 5 निशानियां ये हैं। नंबर 1, फजर के वक्त आंखें खुल जाना। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जब इंसान की आंखें सुबह फजर के वक्त में खुलने लग जाए और इसके दिल में अल्लाह ताला की इबादत का शौक़ पैदा हो जाए, या फिर इंसान को ऐसा महसूस होने लग जाए कि अल्लाह ताला उसको किसी और राह की तरफ लेकर जा रहा है, तो ऐसे इंसान को समझ जाना चाहिए कि इसकी किस्मत का दरवाज़ा खुलने वाला है, इसका वक्त बदलने वाला है और बहुत ही जल्द इसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। उसे अल्लाह ताला की तरफ से कामयाबी और नई राह मिलने वाली है, क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि सुबह फजर के वक्त उठने वालों की खुद अल्लाह ताला मदद फरमाता है। इसलिए अगर आपकी आंखें सुबह फजर के वक्त में खुलने लग जाएं और आपके दिल में अल्लाह ताला की इबादत का शौक़ पैदा हो जाए, तो समझ जाएं कि आपका वक्त बदलने वाला है। नंबर 2, जिसको दीन की समझ होना शुरू हो जाए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए शख्स, अल्लाह ताला जिसको दीन की समझ अता फरमाता है तो उसे अपना महबूब बना लेता है। याद रखना, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अल्लाह ताला दुनिया तो सबको अता करता है, लेकिन दीन की समझ अल्लाह ताला उसे ही अता फरमाता है जो अल्लाह का महबूब बंदा बन जाता है। फिर ऐसे शख्स के दिल में इबादत की मोहब्बत, कुरान पाक की मोहब्बत, अल्लाह के ज़िक्र की मोहब्बत, दरूद पाक पढ़ने का शौक़ और तड़प पैदा हो जाती है। और याद रखना, यही 2 चीज़ें हैं जो इस बात की निशानी है कि ऐसे शख्स का वक्त बहुत जल्द बदलने वाला है। नंबर 3, जो आजमाइश में सब्र करने लग जाएं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह ताला जिसको अपना महबूब बंदा बनाता है, इसको थोड़ी सी आजमाइश में भी डालता है। ऐसे शख्स को याद रखना कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अल्लाह ताला जब किसी इंसान को अपना प्यारा बनाता है तो थोड़ी सी इसकी आजमाइश भी करता है, यानी कि अल्लाह ताला ये देखना चाहता है कि ये बंदा मेरे फैसले पर राज़ी रहता है या नहीं। याद रखना, जो शख्स अल्लाह ताला के फैसले पर राज़ी हो जाए तो फिर अल्लाह ताला उसे दुनिया में भी राज़ी करता है, कल आखिरत में भी आज उसको राज़ी करेगा। और जो इस वक्त शैतान की बातों में आ जाए और सोचने लग जाए कि मेरे साथ क्या हो गया है, नमाज भी पढ़ता हूँ, अल्लाह ताला की इबादत भी करता हूँ, लेकिन फिर भी मुझे ये परेशानियाँ क्यों रही हैं। अक्सर लोग दुख और मुसीबत में ऐसा ही सोचते हैं, मगर याद रखें, एक अच्छे इंसान को ऐसा कभी नहीं सोचना चाहिए और अल्लाह ताला के फैसले पर राज़ी रहना चाहिए। एक मर्तबा हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने कहा, देखो ए बिलाल, आप तो बड़ी तौहीद की बातें करते हो, फिर आपको इतनी बुरी तरह से मार क्यों पड़ी? तो उस पर हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए शख्स, तुम भी जब कभी बाजार में बर्तन खरीदने के लिए जाते हो तो बर्तन खरीदने से पहले इन्हें बजा बजा कर देखते हो। बस इसी तरह से अल्लाह ताला ने मुझे भी आजमाया था और मैं अल्लाह ताला की आजमाइश पर खरा उतरा और अल्लाह ताला ने मुझे आज ये मकाम अता किया है। नाजरीन, याद रखिए, ये वही सहाबी हैं जब अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज के सफ़र पर गए तो आपको अपने आगे आगे किसी के कदमों की आहट सुनाई दी। ये देखकर आपने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से फरमाया, ए जिब्राइल, यहाँ कौन है? तो इस पर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया
کہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ پھر اللہ کے پیارے نبی جب معراج سے واپس آئے تو حضرت بلال سے پوچھا، اے بلال، تم ایسا کون سا عمل کرتے ہو؟ اس پر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ہی نے مجھے بتایا تھا۔ تو یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے بلال، میں نے آپ کو کیا بتایا تھا؟ تو حضرت بلال فرمانے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے بتایا تھا کہ ہر وقت باوضو رہا کرو، اس لیے میں ہر وقت وضو کی حالت میں رہتا ہوں، اور جب میں بے وضو ہو جاتا ہوں تو پھر فوراً ہی نیا وضو کر لیتا ہوں، اور جب میں وضو کرتا ہوں تو پھر اس وقت 2 رکعت نماز بھی ادا کرتا ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ ہم چلتے زمین پر ہیں اور قدموں کی آہٹ جنت تک سنائی دیتی ہے۔ تو ایسے شخص کو یاد رکھنا چاہیے کہ آزمائش بھی اللہ تعالیٰ کی محبت اور کامیابی کی ایک نشانی ہے۔ پریشانی میں بس صرف ایک ہی بات یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کو ہی آزماتا ہے۔ نمبر 4، اس کے چہرے پر رونق آنے لگتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جس انسان کے چہرے پر رونق آنا شروع ہو جائے تو اسے سمجھ جانا چاہیے کہ بہت ہی جلد اس کا وقت بدلنے والا ہے، اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ یاد رکھنا، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ جس انسان کو اللہ تعالیٰ اپنا پیارا بناتا ہے اس کے چہرے پر رونق آنے لگتی ہے۔ ایسا انسان پھر دنیا کے سامنے ہر وقت اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہے، یعنی کہ ہر وقت خوش رہتا ہے، اور یہی نہیں بلکہ ایسا لگنے لگ جاتا ہے کہ دنیا میں اس انسان سے بڑا سکون والا اور وقار والا کوئی دوسرا نہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ کوئی بھی کام اس انسان کو نہیں ہے۔ تو جب کوئی انسان ہر وقت خوش رہنے لگ جاتا ہے تو اس کے چہرے پر ہر وقت مسکان دکھائی دیتی ہے، اور اپنے آپ کو غصے پر جو قابو کرنے لگ جاتا ہے تو ایسے انسان کو سمجھ جانا چاہیے کہ اس کی زندگی میں خوشیوں کی بہار آنے والی ہے اور اس کا بہت ہی جلد وقت بدلنے والا ہے۔ اور ایسا انسان پھر کسی بھی چیز کے بارے میں سوچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے پر امید کر دیتا ہے اور اسے امید سے بھی زیادہ عطا کرتا ہے۔ نمبر 5، اس کے خرچے میں کمی آ جاتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، 5ویں نشانی یہ ہے کہ جس انسان کے خرچے میں کمی آنے لگ جائے اور رزق میں برکت ہونا شروع ہو جائے تو سمجھ جانا چاہیے کہ ایسے انسان کا بہت ہی جلد وقت بدلنے والا ہے، اس کا برا وقت جانے والا ہے اور اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ ایسے انسان کی پھر حلال کمائی میں برکت ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور پھر وہ لوگوں پر کتنا ہی کیوں خرچہ نہ کر لے، چاہے وہ غریبوں میں کتنا ہی پیسہ بانٹے، اگر اس کی دولت میں پھر بھی کوئی کمی نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ یہ بھی یاد رکھنا کہ جس انسان کا دل روشن ہو جاتا ہے، یعنی کہ جو انسان ہر وقت صرف اللہ ہی سے امید رکھتا ہے، اس کے پاس کچھ ہو یا نہ ہو، مگر وہ کبھی بھی اللہ تعالیٰ سے شکوہ شکایت نہیں کرتا اور کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو بھی کرتا ہے بہتر کرتا ہے۔ تو ایسے شخص کے بارے میں اللہ تعالیٰ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرماتا ہے، اے جبرائیل، میں نے اس بندے کو اپنا محبوب بنا لیا ہے، تم بھی اسے اپنا محبوب بنا لو۔ یہ سن کر پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی ایسے بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر جبرائیل علیہ السلام کو حکم ہوتا ہے کہ آسمان کے تمام فرشتوں کو یہ خبر پہنچا دو کہ یہ بندہ اللہ تعالیٰ کا پیارا بن گیا ہے۔ پھر 7ویں آسمان کے سارے فرشتے بھی اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر ایک فرشتہ آسمان سے دنیا میں آتا ہے اور یہ اعلان کرتا ہے، اے لوگو، فلاں شخص اللہ کا محبوب بندہ ہے۔ جبرائیل اس سے محبت کرتے ہیں، تمام آسمانوں کی نور و مخلوقات اس سے محبت کرتی ہے، لہذا تم بھی اس سے محبت کرو۔ پھر دنیا والوں کے دلوں میں اللہ تعالیٰ اس بندے کی محبت کو پیدا فرما دیتا ہے۔ تو ناظرین، جس انسان کو ان 5 نشانیوں میں اگر ایک نشانی دیکھنے کو مل جائے تو اس کو سمجھ جانا چاہیے کہ بہت ہی جلد اس کا برا وقت جانے والا ہے اور اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین کی سمجھ بوجھ عطا فرمائے، آمین۔